औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला सय्यदिना मुहम्मद व अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम मेरे प्यारे बहन और भाइयों को उम्मीद है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि आप जहाँ कहीं होंगे खुश होंगे। अल्लाह आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। दोस्तों, मैं आपके साथ सबसे पहले तो एक छोटा सा मिरेकल शेयर करने वाली हूँ एक बहन का, कि जिनके इस्तिग़फ़ार की तादाद सुनकर मैं वाकई में हैरान परेशान रह गई। हम में से बहुत सारे लोग 10,000 इस्तिग़फ़ार करने के लिए भी मुश्किल से टाइम निकल पाते हैं। कुछ ऐसे लोग हैं जिनके पास ज़्यादा टाइम निकल आता है, वो कोशिश करते हैं और अल्लाह उनकी कोशिश को कबूल करता है और उन्हें मोहलत देता है, तो 20,000 या से ज़्यादा दफ़ा इस्तिग़फ़ार करते हैं। कुछ लोग मेहनत करके 300 दफ़ा 1200 मरतबा पढ़ पाते हैं। तो बहुत सारे लोग सवाल ये करते हैं कि हमें कैसे पता चलेगा कि हम 5,000 पढ़ें, 10,000 पढ़ें या इससे ज़्यादा दफ़ा पढ़ें, और क्या चीज़ हमारे हक में ज़्यादा बेहतर साबित होगी। तो इस पूरे कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए ये वीडियो आज की मैं बना रही हूँ। पहले उस बहन का छोटा सा मिरेकल आपके साथ शेयर करती हूँ। मैंने लिखा है कि वो रोज़ाना 1,00,000 मरतबा इस्तिग़फ़ार करती हैं और अल्लाह ने उन्हें ऐसी ऐसी नेमतें अता की हैं जिनका आम इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। सवाल ये पैदा होता है कि क्या ज़्यादा इस्तिग़फ़ार करने से ज़्यादा फ़ायदा मिलता है? क्या तादाद बढ़ाने का नतीजा भी बढ़ जाता है? कुछ लोग 1,00,000 तक पहुंच जाते हैं, कुछ सिर्फ 30,000 तक, कुछ मुश्किल से 15,000 और कुछ इससे कम। क्या इन सब इस्तिग़फ़ार की तादाद करने वालों का अजर एक जैसा है? इन तमाम सवालात का जवाब आज मैं इस वीडियो में देने की, आपको समझाने की कोशिश करूंगी। दोस्तों, असल बात यह है कि अल्लाह के यहाँ असल मेयार तादाद नहीं है, बल्कि मुजाहिदा है, आपकी कोशिश है। यानी इंसान अपनी ख्वाहिश के खिलाफ अल्लाह के लिए कितनी मेहनत करता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिसका तर्जुमा है, जो लोग हमारी खातिर कोशिश करते हैं हम उनके लिए अपनी राहें आसान कर देते हैं। अगर कोई शख्स आसानी के साथ रोजाना 10,000 मरतबा इस्तिग़फ़ार कर लेता है तो ये भी खैर है, लेकिन अगर कोई शख्स जिसके लिए 5,000 इस्तिग़फ़ार करना भी मुश्किल है फिर भी वो करता है, तो ये उस शख्स का जिहाद है और इस शख्स के लिए उसका अजर बहुत ज्यादा होगा। इस्तिग़फ़ार के मुतालिक इन तमाम सवालात की असल रूह ये है कि अगर आपको नवाफिल आसान लगते हो तो नवाफिल की तादाद बढ़ा दो। अजर है, अल्लाह की खुशनुदी है, वो मेहनत करने से हासिल होती है। नफ्स के साथ जिहाद करने से अजर ज्यादा मिलेगा। अगर आप एक हिस्सा कुरान पढ़ते हैं या एक पारा पढ़ते हैं तो उसको बढ़ा के 2 कर दीजिए। अगर रात को नहीं उठ सकते तो कोशिश करें थोड़ा सा वक्त निकालने की। यही इंसान का मुजाहिदा है। अल्लाह के यहाँ कबूलियत का मेयार ये नहीं कि आप कितना ज्यादा करते हैं, बल्कि ये है कि किस दिल से करते हैं। अब मैं आपको समझाती हूँ एक मिसाल देके। एक शख्स है जो 30,000 मरतबा इस्तिग़फ़ार 1 घंटे में कर लेता है, और एक दूसरा शख्स है जो 15,000 इस्तिग़फ़ार करने के लिए पूरा दिन इस्तेमाल करता है या लगा देता है। तो दूसरा शख्स आसानी से पहले वाले से ज्यादा अजर ले सकता है, क्योंकि वो मेहनत कर रहा है, लड़ रहा है, कोशिश कर रहा है अपना वक्त देने की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, कबूलियत तकवा और इखलास के साथ है। इस्तिग़फ़ार को काम करने के लिए, उसके रिजल्ट शो करने के लिए जो चीजें कारगर साबित होती हैं, मैं आपसे उनका जिक्र करती हूँ। सबसे पहले तो अपनी नमाज सीधी करें। इस्तिग़फ़ार की बरकत तब जाहिर होती है जब नमाज मजबूत हो, क्योंकि नमाज दीन का सुतून है और अमाल का पहला हिसाब नमाज का ही होगा। दूसरे नंबर पर यह कि आप अपने गुनाहों से सच्ची तौबा करें। रियाकारी, ग़ीबत, नाफरमानी, नापाक कमाई, फजूल खर्चियाँ, ये सब रिज़्क़ को रोकते हैं। तीसरे नंबर पर अपनी ज़बान और दिल को पाक करें। अगर आपके दिल में दूसरों के लिए गंदगी भरी हुई है, बुरी सोच भरी हुई है, नेगेटिविटी भरी हुई है, तो आपका इस्तिग़फ़ार कबूल नहीं होगा माज़रत के साथ। अगर इंसान का दिल जिक्र करे, अल्लाह की याद करे और उसके साथ साथ अपने दिल में, उसी दिल में वो तकब्बुर भी रखे,
غرور بھی رکھے، بد زبانی کی بھی اس کو عادت ہو، تو ذکر بے روح رہ جائے گا۔ چوتھے نمبر کی شرط یہ ہے جو کہ استغفار کو قبولیت کروانے کا بہت اعلیٰ درجہ رکھتی ہے، وہ ہے اللہ پر یقین مضبوط رکھیں۔ جو استغفار یقین کے ساتھ کرتا ہے، اللہ ضرور اسے رستہ دکھاتا ہے، اس کی مشکلات حل کرتا ہے اور اس کے لیے دروازے کھول دیتا ہے۔ پانچویں نمبر پہ ضروری ہدایت جو کہ استغفار کے رزق کو جلد قبول کروانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے، وہ ہے رزق اور زندگی کی آسانیاں استغفار اور جہاد سے آتی ہیں، ان دونوں کے ملاپ سے آتی ہیں۔ یعنی کوشش استغفار پہ محنت کرنے سے، صرف زبانی استغفار کافی نہیں ہے۔ ادر تو آپ کو ملے گا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کہنے کا، لیکن یہ استغفار کافی نہیں ہے۔ اپنے دل، دماغ، نیت اور عمل بھی ان کا بھی ساتھ ہونا چاہیے۔ اللہ کے ولیوں کے بارے میں حدیث قدسی ہے کہ میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے، حتیٰ کہ میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہوں۔ یعنی فرض کے علاوہ جو عبادات ہیں جیسے نفل اور سنتیں، تو ہم اگر یہ کہیں کہ نہیں، اللہ نے صرف فرض ہمارے لیے قرار دیا ہے جن کے بارے میں حساب ہوگا، حساب تو ہوگا، لیکن جو شخص ایکسٹرا محنت کرتا ہے اپنے دین کے لیے، جیسے کہ نوافل بھی پڑھتا ہے، سنتیں بھی پڑھتا ہے، تو اللہ ہی کے بقول اللہ اسے اپنا قرب عطا کرتے ہیں، اللہ اسے اپنا محبوب بناتے ہیں۔ جب اللہ محبت کرتا ہے تو زندگی اس شخص کے لیے آسان ہو جاتی ہے، اللہ کی قربت اسے حاصل ہوتی ہے، دعائیں قبول ہونے لگتی ہیں، اس کے راستے کھلنے لگتے ہیں، رزق بڑھنے لگتا ہے اور دل کو سکون مل جاتا ہے۔ جو اس سب کو یقین کے ساتھ کرتا ہے اسے یقیناً وہ ملتا ہے کہ جس کا تصور اس نے تو کیا، اس کے قریب کسی نے بھی نہیں کیا ہوتا۔ سورۃ البقرہ سے متعلق بھی کچھ معجزات سنتے جائیے۔ سورۃ البقرہ کے بارے میں ایک بھائی لکھتے ہیں کہ ایک خدائی معجزہ ہے سورۃ البقرہ، میں نے اسے مستقل 3 سال تک باقاعدگی سے پڑھا، اور میری اس تلاوت نے سورۃ البقرہ کی مجاہدین نے اللہ تعالیٰ نے میری زندگی سے کالے جادو کی سب سے مشکل ترین شکل کو ختم کر دیا۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ایک اور بھائی سورۃ البقرہ سے متعلق اپنا معجزہ شیئر کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں روزانہ کم از کم ایک بار سورۃ البقرہ پڑھنے کا پابند ہو گیا ہوں۔ آج سے تقریباً 5 مہینے پہلے سے میں نے سورۃ البقرہ کو پابندی سے پڑھنا شروع کیا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے میری سگریٹ نوشی کی عادت چھڑوائی۔ میں اس تنہائی کے گناہ میں مبتلا تھا جس میں آج 80 سے 90% نوجوان مشغول ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں مدد کی، مجھے ختم کرنے میں مکمل طور پر۔ ٹی وی پروگرام اور بہت ساری ایسی انٹرٹینمنٹ کی چیزیں میں دیکھا کرتا تھا، فیس بک، انسٹاگرام، ہر چیز میں نے ترک کر دی۔ اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں بے انتہا سکون دیا، مجھے کسی بھی پریشانی کا اب خیال آتا تک نہیں ہے، پریشانی آتی بھی ہے تو ایسے چلی جاتی ہے جیسے کبھی تھی بھی نہیں۔ زندگی گزارنے کا مزہ آ گیا ہے، الحمدللہ۔ مذہبی فرائض کی اب آسانی سے پیروی کرتا ہوں، لطف اندوز ہونے کے ساتھ ساتھ گھر میں امن و سکون لوٹ آیا ہے۔ پریشانیاں مانو زندگی میں اور اداسیاں کبھی تھی ہی نہیں۔ اللہ کا بہت شکر ہے کہ اس نے سورۃ البقرہ سے مجھے روشناس کروایا۔ دوستوں، مجھے امید ہے اس ویڈیو کے ذریعے آپ کا کانسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا کہ آپ کو کثرت کی زیادہ فکر کرنی ہے کوانٹٹی کی، یا اس کے علاوہ جہاد کی زیادہ فکر کرنی ہے، محنت سے کثرت کے ساتھ استغفار کرنے کی زیادہ فکر کرنی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے رابعہ احمد کو اجازت دیجیے، ویڈیو کو لائک کرتے جائیے گا، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجیے دوستوں۔ فی امان اللہ، ٹیک کیئر۔